बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एरीज, आज मरकरी डायरेक्ट हो रहा है, तो मरकरी के डायरेक्ट होने से आप लोगों के घरेलू मामलात अब बेहतर हो जाएंगे। वो तमाम हमली लोग जिनके आपस में इख्तलाफात चल रहे थे, कुछ झगड़े हो गए थे या गलत फहमी की बुनियाद पर कोई झगड़ा हो गया था, तो ऐसे झगड़े अब ख़त्म हो सकेंगे। यहाँ तक कि वो तमाम हमली लोग जिनका कोई मामला थाना कचहरी तक भी पहुंच गया था, तो अब आप लोगों के ऐसे झगड़े सुलह में बदल सकते हैं, लेकिन उसके लिए कोशिश आपको करनी होगी। इसके साथ साथ वो तमाम लोग जिनका गला खराब था या जिन्हें स्किन के इश्यूज थे, जल्दी बीमारियां थीं, तो जल्दी बीमारियां भी ठीक होंगी, गले ठीक होंगे, बहन भाइयों के साथ ताल्लुकात बेहतर होंगे। और इसके साथ साथ जब मरकरी डायरेक्ट हो रहा है, तो मरकरी आप लोगों के लिए एक राज योग भी बना रहा है। तो उसकी वजह से आप लोग अगर कोई बुरी आदत छोड़ना चाहते हैं, जैसे अगर आप स्मोकिंग करते हैं, स्मोकिंग छोड़ना चाहते हैं, तो ये वक्त अच्छा है, क्योंकि इस वक्त आपके अंदर विल पावर बहुत अच्छी रहेगी। आप मुश्किल फैसले कर सकेंगे, मुश्किल फैसले करके उन पर कायम भी रह सकेंगे। तो आप लोग अगर ऐसे कुछ बड़े फैसले करना चाहते हैं, अहम फैसले करना चाहते हैं, तो उसके लिए ये वक्त बहुत अच्छा है। तो दुआ है अल्लाह आप लोगों की ज़िंदगियों में मज़ीद आसानियां लेकर आए, अल्लाह आपको मज़ीद सुख दे, खुशियां दे, खुशहालियां दे। और जाते जाते वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, इन्फो चंक्स को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर लाजमी क्लिक कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़। टॉरस, बुर्ज सौर, टॉरियंस, आज मरकरी स्कॉर्पियो में डायरेक्ट हो रहा है। तो वो तमाम टॉरियंस जिनकी अज़दवाजी ज़िंदगी पिछले काफ़ी दिनों से ख़राब चली आ रही है, मियाँ बीवी के रिश्ते में टेंशन है, लड़ाई है, झगड़ा है, फसाद है, घर में बेसकूनी है, तो ऐसे तमाम मामलात अब बेहतर होना शुरू हो जाएंगे। अगर रिश्ते में इख्तलाफात पैदा हो गए थे, गलत फहमियाँ हो गई थी, लड़ाई झगड़े हो गए थे, तो वो झगड़े ख़त्म होंगे। यहाँ तक कि वो तमाम टॉरियंस जिन मियाँ बीवी के रिश्ते में लड़ाई झगड़ा इस हद तक पहुँच गया था कि बात तलाक तक पहुँच चुकी थी, तो अब उनके मामलात भी बेहतरी की तरफ जाएंगे। और इसके साथ साथ वो तमाम टॉरियंस जिनके रिश्ते में रुकावटें आ रही थीं, शादी की बात चलती थी लेकिन फिर कोई रुकावट आ जाती थी, तो अब शादी में, रिश्ते में रुकावटें भी दूर होंगी। आपका रिश्ता आसानी से तय हो जाएगा। अगर रिश्ते की बात चल रही है तो वो रिश्ता किसी बात पर पहुंच जाएगा, फाइनल हो जाएगा। अगर आप किसी को पसंद करते हैं, मोहब्बत करते हैं, शादी करना चाहते हैं, तो रिश्ते की बात को आगे बढ़ाने के लिए, लव मैरिजेस के लिए ये वक्त बहुत अच्छा है। इसके साथ साथ वो तमाम टॉरियंस जो शराकती कारोबार में हैं, उनके लिए भी ये वक्त अच्छा है। आपका काम कारोबार फलेगा, फूलेगा। और वो तमाम लोग जो पार्टनरशिप पर कोई नया काम, कोई नया कारोबार शुरू करना चाहते हैं, उनके लिए भी यह वक्त बहुत अच्छा रहेगा। आप पार्टनरशिप पर कोई नया काम, कारोबार शुरू कर सकेंगे। तो दुआ है अल्लाह आप लोगों की ज़िंदगियों में मज़ीद आसानियां लेकर आए, अल्लाह आपको मज़ीद सुख दे, खुशियां दे, खुशहालियां दे। और जाते जाते वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, इन्फो चंक्स को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर लाजमी क्लिक कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़। जेमिनी, बुर्ज चौसा, जेमिनीज़, आज मरकरी डायरेक्ट हो रहा है। मरकरी बहुत इंपॉर्टेंट प्लैनेट है, हमारी डेली लाइफ का प्लैनेट है और आपका रूलिंग लॉर्ड भी है। तो मरकरी स्कॉर्पियो में डायरेक्ट हो रहा है, तो उस वजह से आपकी ज़िंदगी में जो मसाइल चले आ रहे थे, अगर आपकी सेहत के हवाले से कुछ मसाइल थे, तो अब आपकी सेहत बेहतर होगी, आपका इम्यून सिस्टम बेहतर होगा, कुव्वत मुदाफ़ियत अच्छी हो जाएगी। इसके साथ साथ आपका अपनी वालदा के साथ ताल्लुक़ बेहतर हो जाएगा। आपको अपनी वालदा से कुछ सपोर्ट मिलेगी, फ़ायदा मिलेगा, पैसे मिल सकते हैं। और अगर आपकी वालदा की सेहत ख़राब थी, तो उनकी सेहत भी बेहतर होगी। इसके साथ साथ आपका अपने ननिहाल के साथ भी रिश्ता अच्छा हो जाएगा। माँ की तरफ से जो रिश्तेदार बनते हैं, उनके साथ अगर कोई गलतफहमी पैदा हो गई थी, तो वो गलतफहमियाँ भी अब दूर होंगी। इसके साथ साथ अब आप लोग शॉपिंग करेंगे, इलेक्ट्रॉनिक्स की चीज़ें ख़रीदेंगे, अपने सुख सुकून की चीज़ें ख़रीदेंगे। और ये वक्त
स्टूडेंट्स के लिए भी बहुत अच्छा रहेगा। अगर आप किसी कम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो अब आप लोग बहुत फोकस्ड रहेंगे, आपकी तवज्जो एक नुक्ते पे इकट्ठी रहेगी और आप लोग बड़ी आसानी से मुश्किल चीज़ें समझ सकेंगे, मुश्किल लेसन्स याद कर सकेंगे। तो अब चूंकि पढ़ाई में आपका ध्यान रहेगा तो आप लोग बड़ी आसानी से मुश्किल इम्तहानात भी पास कर जाएंगे। तो दुआ है अल्लाह आप लोगों की ज़िंदगियों में मज़ीद आसानियाँ लेकर आए, अल्लाह आपको मज़ीद सुख दे, खुशियाँ दे, खुशहालियाँ दे। और जाते जाते वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, इन्फो चंक्स को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर लाजमी क्लिक कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़। कैंसर, बुर्ज सरतान। कैंसेरियंस, आज मरकरी स्कॉर्पियो में डायरेक्ट हो रहा है। मरकरी चूंकि बहुत इंपॉर्टेंट प्लेनेट है, आपकी जहानत, आपकी कम्युनिकेशन, आपकी डेली लाइफ, आपकी एक्सप्रेशन का प्लेनेट है। तो मरकरी के डायरेक्ट होने से उन तमाम लोगों को तो बहुत फ़ायदा होगा जो दूसरे मुल्क में जाके जॉब करना चाहते हैं, दूसरे मुल्क में जाके पढ़ना चाहते हैं। तो अगर आप स्टूडेंट हैं, किसी दूसरे मुल्क में जाके पढ़ना चाहते हैं तो ये वक्त बहुत अच्छा है। इस वक्त आपको अपनी पसंद के कॉलेज, यूनिवर्सिटी में एडमिशन के लिए अप्लाई करना चाहिए। अगर पहले आपने अप्लाई किया था, वहाँ पर कुछ रुकावटें थी, तो अब ऐसी रुकावटें भी ख़त्म होंगी। अगर आप रिसर्च करना चाहते हैं या रिसर्च के सब्जेक्ट चूज़ करना चाहते हैं तो उसमें भी आपको आसानी रहेगी। आप लोग वैसे ज़हीन भी रहेंगे, आप लोगों को आगे बढ़ने में मदद भी मिलेगी, आपके टीचर्स भी आपको सपोर्ट करेंगे। अगर आप स्कॉलरशिप लेना चाहते हैं तो उसके लिए भी आपको कोशिश करनी चाहिए। ये वक्त बहुत अच्छा है। इसके अलावा अब आप लोग बहुत रोमांटिक रहेंगे। आपका अपने बिलव्ड के साथ, अपने पार्टनर के साथ, अपने महबूब के साथ ताल्लुक बहुत अच्छा हो जाएगा। रिश्ते में अंडरस्टैंडिंग आ जाएगी, कुर्बत बढ़ना शुरू हो जाएगी। और अगर आपका अपने महबूब या अपने पार्टनर के साथ जो रिश्ता चला आ रहा था उसमें कुछ खदशात थे, गलत फहमियाँ थी, तो अब ऐसे खदशात और गलत फहमियाँ दूर हो जाएंगी। आपका स्टेट ऑफ माइंड क्लियर हो जाएगा। आपका अपने पार्टनर के साथ, शरीक हयात के साथ रिश्ता ज़्यादा अच्छा हो जाएगा। और इसके साथ साथ वो तमाम लोग जिनकी लव लाइफ ख़राब हो गई थी, दूरियां पैदा हो गई थी, इख्तलाफात पैदा हो गए थे, तो अब गई मोहब्बत, रूठी मोहब्बत दोबारा से आपकी ज़िंदगी में भी लौट के आ सकती है। आप अपने पुराने ताल्लुकात को भी बहाल कर सकते हैं। तो दुआ है अल्लाह आप लोगों की ज़िंदगियों में मज़ीद आसानियाँ लेकर आए, अल्लाह आपको मज़ीद सुख दे, खुशियाँ दे, खुशहालियाँ दे। और जाते जाते वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, इन्फो चंक्स को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर लाजमी क्लिक कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़। लियो, बुर्ज असद। लियोस, आज मरकरी डायरेक्ट हो रहा है स्कॉर्पियो में। मरकरी का डायरेक्ट होना आप लोगों के लिए बहुत अच्छा रहेगा, ख़ास तौर पर आप लोगों के माली मामलात के लिए तो बहुत अच्छा रहेगा। माली मामलात में आपको फ़ायदा होगा, कोई बड़ी डील हो सकती है, बड़ा कॉन्ट्रैक्ट मिल सकता है, बड़ा पैसों का फ़ायदा हो सकता है। इसके साथ साथ आपके अंदर थोड़ी अना भी आ जाएगी, ईगो इश्यूज बढ़ सकते हैं, लेकिन घर का माहौल अच्छा रहेगा। बहन भाइयों के साथ ताल्लुकात बेहतर रहेंगे। अगर आप कोई प्रॉपर्टी ख़रीदना चाहते हैं तो ये वक्त बहुत अच्छा है। अगर आप किराए के मकान में हैं, अपने घर में शिफ्ट होना चाहते हैं तो भी ये वक्त बहुत अच्छा है। और अगर आप गाड़ी ख़रीदने का प्लान बना रहे हैं तो गाड़ी ख़रीदने के लिए भी ये वक्त बहुत अच्छा है, आप गाड़ी ख़रीद सकते हैं। हाँ, एक और अच्छी बात यह है कि अगर आपका अपने करीबी रिश्तेदारों के साथ, अपने घर वालों के साथ किसी बात को लेकर इख्तलाफ था, गलत फहमियों की वजह से इख्तलाफात हो गए थे, तो ऐसे तमाम इख्तलाफात भी अब ख़त्म होना शुरू हो जाएंगे। और वैसे भी पैसों के हवाले से, फाइनेंसिस के हवाले से साल 2024 आप लोगों के लिए एक शानदार वक्त रहेगा। और अब जो कि मरकरी डायरेक्ट हो गया है तो इस वजह से आपकी लॉटरी भी लग सकती है, प्राइस बॉन्ड लग सकता है। तो अगर आपने लॉटरी या प्राइस बॉन्ड खरीद के रखा हुआ था तो वहाँ से कोई फ़ायदा हो सकता है। या फिर कुछ केसेस में यूं भी हो सकता है कि अगर आपका कोई मामला अटका हुआ था, किसी ख़ास खबर का इंतज़ार कर रहे थे, तो अब आपको ऐसी खुशखबरी भी मिल सकती है।
اس کے ساتھ ساتھ وہ تمام لوگ جو سوشل میڈیا پر کام کرتے ہیں یا کوئی بھی ایسا کام کرتے ہیں کہ جس میں آپ کا لوگوں کے ساتھ رابطہ رہتا ہے، تو یہ وقت آپ لوگوں کو کچھ زیادہ فائدے دے جائے گا۔ تو دعا ہے اللہ آپ لوگوں کی زندگیوں میں مزید آسانیاں لے کر آئے، اللہ آپ کو مزید سکھ دے، خوشیاں دے، خوشحالیاں دے، اور جاتے جاتے ویڈیو کو لائک ضرور کیجئے گا، انفو چنکس کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پر لازمی کلک کیجئے گا۔ اللہ حافظ۔ ورگو، برج سنبلا۔ ورگوس، آج مرکری جو کہ آپ کا رولنگ لارڈ بھی ہے، مرکری آج اسکارپیو میں ڈائریکٹ ہو جائے گا۔ یہ ریٹروگریشن میں تھا، آج ڈائریکٹ ہو رہا ہے۔ تو اگر پچھلے دنوں میں آپ کے صحت کے معاملات ہو گئے تھے، صحت خراب رہی ہے، بہن بھائیوں کے ساتھ تعلقات بگڑ گئے تھے، یا آپ لوگوں کے اندر انرجی جو ہے وہ لو لیول پر آ گئی تھی، تھوڑا لو انرجی پر رہے ہیں، تو اب آپ کے ایک تو بہن بھائیوں کے ساتھ تعلقات بہتر ہوں گے، صحت کے معاملات اچھے ہو جائیں گے، صحت آپ لوگوں کی بہتر ہوگی، آپ کا اپنے کو ورکرز کے ساتھ تعلق بہتر ہو جائے گا، آپ کی قوت ارادی بہت اچھی رہے گی، بڑے فیصلے کر سکیں گے، اہم فیصلے کر سکیں گے۔ اگر آپ سفر کرنا چاہتے ہیں تو سفر کے لیے یہ وقت بہت اچھا ہو جائے گا، آپ سفر کر سکتے ہیں، چاہے اندرون ملک سفر کرنا چاہتے ہیں یا پھر بیرون ملک سفر کرنا چاہتے ہیں تو بالکل لازمی سفر کیجئے گا، سفر سے آپ کو فائدہ ہوگا۔ یا پھر وہ تمام لوگ جن کے کام کاروبار میں ہی سفر ہے، آپ کو کام کے سلسلے میں سفر کرنا پڑتا ہے، تو یہ وقت آپ کو کچھ زیادہ فائدے دے جائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ وہ تمام لوگ جن کا کام کاروبار ہی کچھ ایسا ہے کہ وہ سفری معاملات کو ڈیل کرتے ہیں، جیسے اگر آپ کوئی ٹریول ایجنسی چلا رہے ہیں، یا پھر آپ سوشل میڈیا پر کام کرتے ہیں، عالم ہیں، رائٹر ہیں، ڈائریکٹر ہیں، یا پھر آپ ریسرچ کر رہے ہیں، تو ایسے تمام لوگوں کے لیے یہ ایک اچھے دور کا، اچھے ٹائم کا آغاز آج سے ہو رہا ہے۔ تو دعا ہے اللہ آپ لوگوں کی زندگیوں میں مزید آسانیاں لے کر آئے، اللہ آپ کو مزید سکھ دے، خوشیاں دے، خوشحالیاں دے، اور جاتے جاتے ویڈیو کو لائک ضرور کیجئے گا، انفو چنکس کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پر لازمی کلک کیجئے گا۔ اللہ حافظ۔ لیبرا، برج میزان۔ لیبراز، آج مرکری جو کہ بہت امپورٹنٹ پلینٹ ہے، ڈیلی لائف کا پلینٹ ہے، آپ کی بات چیت، آپ کی ایکسپریشنز کا پلینٹ ہے، تو مرکری آج ڈائریکٹ ہو رہا ہے، اور مرکری کے ڈائریکٹ ہونے سے آپ کو بڑا فائدہ ہوگا۔ اسپیشلی اگر پچھلے دنوں میں آپ لوگوں کو پیسوں کے حوالے سے مسائل کا سامنا کرنا پڑا ہے، آپ لوگوں کی ایکسپینسز زیادہ رہے ہیں، آپ لوگ سیونگ نہیں کر پا رہے تھے، تو اب آپ لوگوں کی انکم بھی بہتر ہو جائے گی۔ اگر آپ کے پیسے کہیں اڑ گئے تھے، کہیں پیسے پھنس گئے تھے، تو رکے ہوئے پھنسے ہوئے پیسے آپ کو ملنا شروع ہو جائیں گے، فلو آف انکم بہتر ہو جائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کی سیونگز بہتر ہوں گی، اور وہ تمام لیبرا لوگ جو کسی دوسرے ملک جانا چاہتے تھے، آپ کے سفر میں رکاوٹیں آ رہی تھیں، اب ایسی رکاوٹیں ختم ہونا شروع ہو جائیں گی، آپ کے معاملات بہتری کی طرف چلیں گے۔ اب آپ سفر کر سکتے ہیں، ڈاکومنٹیشن کی تیاری کر سکتے ہیں، کنسلٹینسی لے سکتے ہیں، تو سفر کے معاملات میں آپ جتنی بھی پیش رفت کریں گے، آپ کو اس میں انشاءاللہ فائدے ملیں گے۔ تو اب آپ کے جو اخراجات ہوں گے وہ سفر پر ہوں گے، سفری دستاویزات پر، جو ٹریول ڈاکومنٹس ہیں ان پر آپ کے اخراجات ہو سکتے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ وہ تمام لوگ جو کوئی بھی ایسا کام کرتے ہیں کہ جس میں آپ کی آمدن کسی دوسرے ملک سے آتی ہے، یا پھر آپ کوئی امپورٹ ایکسپورٹ کا بزنس کرتے ہیں، یا پھر آپ کانٹینٹ رائٹر ہیں، فری لانسنگ کر رہے ہیں، تو یہ وقت آپ لوگوں کو کچھ بڑے فائدے دے جائے گا۔ تو دعا ہے اللہ آپ لوگوں کی زندگیوں میں مزید آسانیاں لے کر آئے، اللہ آپ کو مزید سکھ دے، خوشیاں دے، خوشحالیاں دے، اور جاتے جاتے ویڈیو کو لائک ضرور کیجئے گا، انفو چنکس کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پر لازمی کلک کیجئے گا۔ اللہ حافظ۔ اسکارپیو، برج عقرب۔ اسکارپینز، آج مرکری جو کہ بہت امپورٹنٹ پلینٹ ہے، آپ کی بول چال، آپ کی ڈیلی لائف کا پلینٹ ہے، آپ کی ایکسپریشنز کا پلینٹ ہے، آج مرکری ڈائریکٹ ہو جائے گا آپ کے رائزنگ میں، پہلے گھر میں،
मरकरी डायरेक्ट हो जाएगा और मरकरी की इस पोजीशन से आपको कई फायदे होंगे। माली फायदे भी होंगे, आप अपने टारगेट्स को भी अचीव कर सकेंगे, आपकी ख्वाहिशात भी पूरी होंगी, आपका सोशल सर्कल भी अब बढ़ेगा, पुराने दोस्तों से मुलाकातें होंगी, रिश्तेदारों के साथ आपकी मुलाकातें होंगी, बहन भाइयों के साथ, खुसूसन बड़े बहन भाइयों के साथ आपके ताल्लुकात बेहतर हो जाएंगे, आपके अपने वालिदैन के साथ, स्पेशली वालिद के साथ, चचा के साथ ताल्लुकात बेहतर हो जाएंगे, काम की जगह पर अफसरान के साथ ताल्लुकात बेहतर होंगे और इसके साथ साथ आपकी बातचीत बहुत अच्छी हो जाएगी, बहुत अच्छा बोलेंगे, बहुत मीठा बोलेंगे, आप लोगों की बातें दूसरों पर असर करेंगी, इम्प्रेसिव डिस्कशंस रहेंगी, आपकी ज़ात के अंदर वैसे भी अब एक मकनातीसी कशिश रहेगी, दूसरे लोग आपकी तरफ अट्रैक्ट होंगे, आपको पसंद किया जाएगा, आप अपनी ज़ात पर भी तवज्जो देंगे, अपनी ज़ात को बेहतर करेंगे, अपने कपड़े जूते को बेहतर करेंगे, अपने लिए कॉस्मेटिक्स की चीज़ें भी खरीदेंगे और इसके साथ साथ कुछ खुफिया चीज़ों की तरफ आपका रुझान ज़्यादा हो जाएगा, अपने बारे में जानने की कोशिश करेंगे, एस्ट्रोलॉजी की मदद लेंगे, न्यूमरोलॉजी, पामिस्ट्री या मेटाफिजिकल चीज़ों की तरफ आपका रुझान बढ़ना शुरू हो जाएगा। तो दुआ है अल्लाह आप लोगों की ज़िंदगियों में मज़ीद आसानियाँ लेकर आए, अल्लाह आपको मज़ीद सुख दे, खुशियाँ दे, खुशहालियाँ दे और जाते जाते वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, इन्फो चंक्स को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर लाजमी क्लिक कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़। सजिटेरियस बुर्ज कौस। सजिटेरियंस, आज मरकरी जो कि बहुत इम्पॉर्टेंट प्लेनेट है, आपकी बातचीत, आपकी बोलचाल, आपकी डेली लाइफ का प्लेनेट है, तो मरकरी के स्कॉर्पियो में डायरेक्ट होने की वजह से एक तो आपकी पर्सनल लाइफ बेहतर होगी, आपकी ज़ाती ज़िंदगी बेहतर होगी, ना सिर्फ आपकी ज़ाती ज़िंदगी बल्कि आपकी प्रोफेशनल लाइफ भी बेहतर होगी और ये साल 2024 पूरा ही आपकी प्रोफेशनल लाइफ के लिए बहुत अच्छा रहेगा। अगर आपका सन साइन सजिटेरियस है, राइजिंग है या फिर मून साइन है, आप लोगों का इंशाल्लाह ताला 2024 एक अच्छा साल रहेगा। और अब इस वीडियो में तो हम सिर्फ मरकरी के डायरेक्ट होने की बात कर रहे हैं। अब चूंकि मरकरी डायरेक्ट हो गया है स्कॉर्पियो में और 7 जनवरी को मरकरी फिर अपना घर भी बदल लेगा, लेकिन इस वक्त आपको एक तरह से रिलीफ मिलता हुआ नजर आ रहा है। वो तमाम सेजिटेरियंस जो किसी दूसरे मुल्क जाना चाहते हैं, उनके लिए ये वक्त अच्छा है। चाहे आप जॉब, कारोबार या किसी भी हवाले से किसी भी मकसद के लिए जाना चाहते हैं तो बिल्कुल लाजमी कोशिश करें, आपको जाना चाहिए, इस वक्त कोशिश करनी चाहिए। अगर आप कोई ऑनलाइन बिजनेस करना चाहते हैं, कोई ऐसी जॉब, कोई ऐसा काम शुरू करना चाहते हैं कि जिसमें आपकी आमदन किसी दूसरे मुल्क से आएगी, बिल्कुल ये अच्छा टाइम है। अगर आप कोई इंपोर्ट एक्सपोर्ट का बिजनेस शुरू करना चाहते हैं तो भी ये बहुत अच्छा टाइम है। और इन तमाम कामों में से जो मैंने अभी बयान किए हैं, इनमें से कोई भी काम आप अगर पहले से कर रहे हैं तो उसमें बहुत बेहतरी आ जाएगी। हाँ, आप लोगों के एक्सपेंसेस बढ़ सकते हैं, जैसे सेहत का कोई खर्चा आ सकता है, हॉस्पिटल का चक्कर लग सकता है, लेकिन ओवरऑल ग्रोथ भी अच्छी है, माली मामलात आप लोगों के बेहतर भी होंगे। तो अगर आप अपना मेडिकल चेकअप करवाना चाहते हैं तो बिल्कुल उसके लिए भी ये टाइम अच्छा है। तो दुआ है अल्लाह आप लोगों की ज़िंदगियों में मज़ीद आसानियाँ लेकर आए, अल्लाह आपको मज़ीद सुख दे, खुशियाँ दे, खुशहालियाँ दे और जाते जाते वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, इन्फो चंक्स को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर लाजमी क्लिक कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़। कैप्रिकॉर्न बुर्ज जद्दी। कैप्रिकॉर्नियंस, आज मरकरी जो कि आपकी बोलचाल, आपकी जहानत, आपकी कैलकुलेशंस, आपकी डेली लाइफ, आपकी एक्सप्रेशंस का प्लेनेट है, आज वो प्लेनेट स्कॉर्पियो में डायरेक्ट हो रहा है। मरकरी का स्कॉर्पियो में डायरेक्ट होना आपके 11वें घर में आप लोगों के लिए बहुत अच्छा रहेगा। आपकी कोई पुरानी दरीना ख्वाहिश पूरी हो सकती है, आपका कोई ऐसा काम निकल सकता है, कोई ऐसा रुका हुआ काम हो सकता है कि जिस काम को लेकर आपके जहन में कोई परेशानी थी, या अगर पैसों के हवाले से कोई काम अटका हुआ था, या आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते थे
وہ انویسٹمنٹ کر نہیں پا رہے تھے، اس میں کوئی رکاوٹ آ رہی تھی، تو ایسے تمام کام اب چلنا شروع ہو جائیں گے، رکاوٹیں دور ہوں گی۔ اگر آپ کے کاموں میں ویسے کوئی رکاوٹیں آ رہی تھیں، چیلنجز بڑھ گئے تھے، آپ کے مخالفین آپ کو پریشان کر رہے تھے، تو اب ایسے مخالفین بھی پیچھے ہٹنا شروع ہو جائیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کا سوشل سرکل بھی بڑھے گا، آپ کے اپنے بڑے بہن بھائیوں کے ساتھ تعلقات بہتر ہو جائیں گے، نئے لوگوں کے ساتھ آپ کے تعلقات بنیں گے، اور یہ جو نئے لوگوں کے ساتھ آپ کے تعلقات بنیں گے، یہ تعلقات آپ کو فائدہ بھی پہنچائیں گے۔ اگر آپ کا عدالت میں کوئی کیس چل رہا ہے، کوئی مقدمہ چل رہا ہے، تو وہاں پہ آپ کو کامیابی ملے گی۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کی اپنی صحت بھی بہتر ہوگی، یا پھر اگر آپ کے گھر میں آپ کا کوئی بڑا بزرگ یا آپ کا فادر فگر بیمار تھے، تو ان کی صحت بھی اب بہتر ہو جائے گی انشاءاللہ۔ تو دعا ہے اللہ آپ لوگوں کی زندگیوں میں مزید آسانیاں لے کر آئے، اللہ آپ کو مزید سکھ دے، خوشیاں دے، خوشحالیاں دے، اور جاتے جاتے ویڈیو کو لائک ضرور کیجئے گا، انفو چنکس کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پر لازمی کلک کیجئے گا۔ اللہ حافظ۔ ایکویریس، برج دلو۔ ایکویرینس، آج مرکری جو کہ آپ کی بول چال اور آپ کی ذہانت کا پلینٹ ہے، اور مرکری آپ کی ڈیلی لائف بھی ہے، آپ کی ایکسپریشنز، آپ کی ذہانت، آپ کی بات چیت، آپ کے تعلقات، آپ کے چھوٹے سفر، یہ تمام چیزیں مرکری کے ساتھ جڑی ہوئی ہیں، اور مرکری آج اسکارپیو میں ڈائریکٹ ہو رہا ہے، یعنی آپ کے کریئر ہاؤس میں ڈائریکٹ ہو رہا ہے۔ تو اگر آپ کے کام کی جگہ پر کہیں بھی کوئی رکاوٹ تھی، کہیں بھی کوئی چیلنج تھا، کہیں بھی کوئی مسئلہ تھا، تو ایسے تمام مسائل آج سے انشاءاللہ ختم ہونا شروع ہو جائیں گے۔ وہ تمام سٹوڈنٹس، وہ تمام ایکوش سٹوڈنٹس جو فریش گریجویٹ ہیں، جاب کی تلاش میں ہیں، تو اب آپ کو انشاءاللہ بہتر جاب مل جائے گی، یا پھر اگر آپ کوئی انٹرنشپ کرنا چاہتے ہیں تو وہ بھی آپ کر سکیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ کچھ ریسرچ کر رہے ہیں، یا ڈیٹا انالسٹ ہیں، ڈیٹا سائنٹسٹ ہیں، یا آپ کچھ خفیہ قسم کے کام کرتے ہیں، ریسرچ کر رہے ہیں، یا آپ کو اسپائنگ کر رہے ہیں، تو ایسا کوئی بھی اگر آپ کام کر رہے ہیں تو اس میں بھی آپ کو انشاءاللہ کچھ بڑی کامیابی ملے گی، ریمارکیبل کامیابی مل سکتی ہے۔ ویسے بھی مرکری کا ڈائریکٹ ہونے سے آپ لوگوں کو انشاءاللہ بہت خوشیاں بھی ملیں گی، آپ کا موڈ اچھا رہے گا، کام کی جگہ پر آپ کے کلیگز آپ کو سپورٹ کریں گے، آپ کے دوست آپ کے کاموں میں آپ کی مدد کریں گے۔ اگر پچھلے دنوں میں آپ کے کلیگز کے ساتھ، آپ کے دوستوں کے ساتھ اختلافات ہو گئے تھے، تو اب ایسے اختلافات بھی ختم ہونا شروع ہو جائیں گے۔ اور اب اگر آپ کوئی سفر کرنا چاہتے ہیں، سیر و تفریح کے لیے جانا چاہتے ہیں، تو یہ وقت بہت اچھا ہے، کیونکہ اس وقت اگر آپ سفر کرتے ہیں تو اس سفر کو آپ انجوائے بھی کریں گے۔ تو ایکویرینس، یہ وقت آپ لوگوں کے لیے ایک پارٹی ٹائم شروع ہو رہا ہے۔ تو دعا ہے اللہ آپ لوگوں کی زندگیوں میں مزید آسانیاں لے کر آئے، اللہ آپ کو مزید سکھ دے، خوشیاں دے، خوشحالیاں دے، اور جاتے جاتے ویڈیو کو لائک ضرور کیجئے گا، انفو چنکس کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پر لازمی کلک کیجئے گا۔ اللہ حافظ۔ پائسس، برج حوت۔ پائسینس، آج مرکری ڈائریکٹ ہو رہا ہے، اسکارپیو میں ڈائریکٹ ہو رہا ہے، اور مرکری کے ڈائریکٹ ہونے سے آپ لوگوں کو ایک طرح سے ایک ریلیف مل جائے گا۔ پچھلے کچھ ہفتوں میں اگر آپ کی ڈومیسٹک لائف خراب رہی ہے، آپ کا اپنے پارٹنر کے ساتھ تعلق اچھا نہیں رہا، میاں بیوی کے رشتے میں دوریاں آ گئی تھیں، اختلافات بڑھ گئے تھے، تو اب ایسے تمام اختلافات ختم ہونا شروع ہو جائیں گے، میاں بیوی کے تعلقات بہتر ہونا شروع ہو جائیں گے، تو گھر پر ماحول بہتر ہو جائے گا، آپ کا موڈ اچھا ہونا شروع ہو جائے گا۔ اور اگر آپ کے گھر میں کوئی فیملی ممبر بیمار تھا، کسی کی صحت خراب تھی، تو اب اس کی صحت بھی بہتر ہونا شروع ہو جائے گی۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ کے والد کی صحت خراب تھی تو ان کی صحت بھی بہتر ہوگی۔ اب چونکہ مرکری ڈائریکٹ ہو چکا ہے، مرکری آپ کی خوش قسمتی والے گھر میں، مذہب والے گھر میں ڈائریکٹ ہو رہا ہے، تو اگر آپ حج کرنا چاہتے ہیں، عمرہ کرنا چاہتے ہیں، زیارات کے لیے جانا چاہتے ہیں، تو یہ وقت اچھا ہے، آپ حج کی اپلیکیشن دے سکتے ہیں،
عمرے کے لیے جا سکتے ہیں، زیارات کے لیے جا سکتے ہیں، یا پھر اگر آپ مذہب پر ریسرچ کرنا چاہتے ہیں تو یہ وقت بہت اچھا ہے، آپ مذہب پر ریسرچ کر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کا اپنے والد کے ساتھ تعلق بہتر ہوگا، کام کی جگہ پر آپ کا اپنے افسران کے ساتھ تعلق بہتر ہوگا، گھر پر بھی مذہبی ماحول بنا رہے گا، مذہبی کاموں میں آپ کی دلچسپیاں زیادہ ہو جائیں گی، روحانیت میں آپ کی دلچسپی بڑھے گی، روحانی معاملات میں آپ لوگ کچھ زیادہ انٹرسٹ لینا شروع کر دیں گے۔ تو پچھلے دنوں میں اگر آپ کے ذہن پر کوئی بوجھ رہا ہے تو اب انشاءاللہ تعالی ایسے بوجھ ختم ہونا شروع ہو جائیں گے۔ تو دعا ہے اللہ آپ لوگوں کی زندگیوں میں مزید آسانیاں لے کر آئے، اللہ آپ کو مزید سکھ دے، خوشیاں دے، خوشحالیاں دے، اور جاتے جاتے ویڈیو کو لائک ضرور کیجئے گا، انفو چنکس کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پر لازمی کلک کیجئے گا۔ اللہ حافظ۔ تو دعا ہے اللہ آپ لوگوں کی زندگیوں میں مزید آسانیاں لے کر آئے، اللہ آپ کو مزید سکھ دے، خوشیاں دے، خوشحالیاں دے، اور جاتے جاتے ویڈیو کو لائک ضرور کیجئے گا، انفو چنکس کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پر لازمی کلک کیجئے گا۔ اللہ حافظ۔